वेस्ट का फेमिनिज्म है, उनके तो एहतजाज ही ये होते हैं कि सबसे पहले वो अपने कपड़े उतार के फेंक। सलमान, उसका तमाम फ्रीडम वही के ताबे होता है। फ्रीडम ऑफ स्पीच है, वो उसकी क्या हुदूद होनी चाहिए? हालांकि बेसिकली मुझे तो ऐसा महसूस होता है कि ये तो मेरा बुनियादी हक है, मैं बोल ही नहीं सकता, तो मेरे इंसान होने का क्या फायदा। आपके ख्याल में इसकी हुदूद होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए? अगर हुदूद होनी चाहिए तो इसकी हुदूद कौन मुकर्रर करेगा? किसी ने किसी को ऑथराइज किया है? अल्लाह ताला ने किसी को ऑथराइज किया है? ये डायरेक्शन कहाँ से आएगी? देखें, ये जो आप सवाल कर रहे हैं इसको मैं थोड़ा सा और फैला देता हूँ। हमारे यहाँ मामला ये हुआ है कि आज जिस गालिब तहजीब में हम सांस ले रहे हैं वो मगरिब की तहजीब है। यानी इसमें कोई शक नहीं है कि मगरिब ने बहुत ऊंचे दर्जे का काम किया और हम इसमें जो है वो पीछे रहे और हमने जो है ना वो काम नहीं किए जो हमारे करने के थे। ये हुआ कि नजरियात के एतबार से इस वक्त हमारे सामने जो दुनिया का नक्शा उभर के आया है वो मगरिब से निकलता हुआ महसूस होता है। उसी के अंदर बहुत सारे नजरियात हैं जो पेश किए गए हैं, जिनका जब आप जायजा लेते हैं तो उनका जो मौजू है या ये कहिए कि उनकी जो हेडिंग है या उनका जो टाइटल है वो तो हमें बहुत दिलफरेब लगता है और बेख्तियार हम पुकार उठते हैं कि यार ये तो इस्लाम भी कहता है, ठीक है। लेकिन जब उसकी हम डेफिनेशन पढ़ते हैं तो वहां बड़ा फर्क हो जाता है। यानी मगरिब मिसाल के तौर पे ये कहता है कि फ्रीडम ऑफ स्पीच होनी चाहिए, जैसे कि आपने कहा। इस्लाम भी कहता है, हम कहते हैं कि भाई हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु जो वक्त के खलीफा थे, तो उनको जो है ना वो एक औरत खड़े होकर कहती है कि हमें एक कुर्ता मिला तो तुमने कैसे ये पूरा कुर्ता बना लिया, ठीक है। जो वो सवाल उठाते कहते ये है फ्रीडम ऑफ स्पीच, ठीक है। हम फौरन आगे बढ़कर बोलते हैं। इसी तरीके से हमें बताया जाता है ह्यूमन राइट्स होने चाहिए, ठीक है। हम कहते हैं भाई इस्लाम से बढ़कर ह्यूमन राइट्स देने वाला कौन है? इस्लाम में तो जो है ना तमाम ह्यूमंस के राइट बताए गए हैं, और ह्यूमन क्या एनिमल्स के राइट बताए गए हैं, और इसके राइट्स बताए गए हैं, और उसके राइट्स बताए गए हैं, ठीक है। इसी तरीके से मगरिब कहता है कि जी फेमिनिज्म होना चाहिए, ठीक है, या वुमेन राइट्स होने चाहिए। हम कहते हैं भाई औरतों को तो हुकूक इस्लाम ने दिए। यानी कहने का मकसद ये है कि हमारे सामने जब ये मगरिब के नजरियात आते हैं और उसकी हेडिंग हमारे सामने रखी जाती है, उसका सरवर्क हमारे सामने रखा जाता है, तो बेख्तियार हम कह देते हैं यार इस्लाम भी यही कहता है, लेकिन ऐसा है नहीं, ठीक है। यानी ये बात तो ठीक है कि फ्रीडम ऑफ स्पीच इस्लाम भी देता है, यानी इस्लाम भी फ्रीडम ऑफ स्पीच की बात करता है, मगरिब भी करता है। वुमेन राइट्स की इस्लाम भी बात करता है, मगरिब भी करता है। ह्यूमन फ्रीडम की, ह्यूमन राइट्स की इस्लाम भी बात करता है, मगरिब भी करता है। लेकिन इसकी जो डेफिनेशन है, इसकी जो तारीफ है, इसकी जो हुदूद है, इसमें बड़ा इख्तिलाफ मौजूद है। मिसाल के तौर पे यानी ह्यूमन राइट्स के ऊपर अगर आप ये कहते हैं कि जी इंसेस्ट रिलेशनशिप को जायज कर दिया जाए, ठीक है, यानी जो कि हलाल रिश्तों के साथ एक एक बड़ी चीज मौजूद है मगरिब के अंदर कि माँ बेटे के साथ और बहन भाई के साथ ताल्लुक, जिस्मानी जिनसी ताल्लुक पैदा कर सकती है, ऐसे इंसेस्ट रिलेशनशिप कहते हैं, ठीक है। वो कह भाई ये राइट्स हैं, ह्यूमन राइट्स हैं, वो तैयार है, तुम्हें क्या मसला है, ठीक है। इस्लाम इसे कबूल नहीं करता बहैसियत सोसाइटी। आप ये कहते हैं कि जी आप होमोसेक्सुअल हो सकते हैं, LGBT, ठीक है, आप लेस्बियन हो सकते हैं, गे हो सकते हैं, आप बाय हो सकते हैं, ठीक है, आप ट्रांससेक्सुअल हो सकते हैं, ठीक है, आप चाहें तो पैदा आप मर्द हों और आप लड़की बन के क्रॉस ड्रेसर हो जाएं, ठीक है, आप लड़की हो आप लड़का बन जाएं। उस चीज के अंदर आप ये सब कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि आप भाई फ्रीडम ऑफ ह्यूमन चॉइस है, आप कर सकते हैं। क्या इस्लाम में भी यही है? नहीं, ऐसा नहीं है। इस्लाम के अंदर तो ऐसा नहीं है, ये वाला फ्रीडम तो ऐसा नहीं है। यानी वो ये तो कहेगा कि एक इंसान को आजाद रहना है, उसको अपने इफ्कार में आजाद होना है, उसे गुफ्तगू में आजाद होना है, लेकिन मुसलमान उसका तमाम फ्रीडम वही के ताबे होता है। यानी आप ये बात समझ लें कि हमारी असल शिनाख्त क्या है, वो अब्दुल्लाह है, ठीक है। हम अल्लाह के अब्द हैं, और अब्द के मानी चूंकि अब मगरिब का जोर जोरा है, तो अब उसकी जब ट्रांसलेशन भी कर रहे होते हैं ना, तो बाज लोग नीचे लिख देते हैं सर्वेंट्स ऑफ अल्लाह, क्योंकि स्लेव ना बड़ा सख्त लगता है। स्लेव नहीं यार, नहीं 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 नहीं, स्लेव नहीं कहना है, स्लेव, ठीक है, सर्वेंट ऑफ अल्लाह नहीं, स्लेव ऑफ अल्लाह है, हम अब्दुल्लाह हैं, ठीक है। ये इस्लाम का मामला है, ठीक है। यानी आपको फ्रीडम का एक सर्कल जरूर दिया गया है, लेकिन वो ताबे है उस वही के थ्रू,
اسی کو تو کہا ہے نا کہ مومن کے لیے یہ دنیا قید خانہ ہے اور کافر کے لیے یہی جنت ہے. یہ قید خانہ کیوں ہے؟ اسی لیے کہ آپ کو ہر چیز میں تابع ہونا ہے. یعنی یہ بات جو غالباً رسل نے کہی تھی کہ میں یہ تو مان لوں ایک لمحے کو کہ بھائی خدا ہے، لیکن میں یہ نہیں مان سکتا کہ مجھے اسے یہ حساب دینا پڑے گا کہ میرے بستر میں کون سو رہا ہے میرے ساتھ. ٹھیک ہے، ہمیں دینا ہے، ہم یہ نہیں کر سکتے بھائی میری چوائس. ٹھیک ہے، میں بھی راضی، لڑکی بھی راضی، کیا ضرورت ہے؟ ہم نکاح نہیں کرتے، ہم ون نائٹ اسٹینڈ میں ہیں. ٹھیک ہے، ہم لیونگ ریلیشن شپ کے اندر ہیں. ٹھیک ہے، وائی یو بادر، آپ کا کیا مسئلہ ہے؟ لیکن اسلام تو یہ نہیں کہتا. تو اس بات کو سمجھ. اسی طریقے سے وومن رائٹس، اسلام عورت کو آزاد کرتا ہے، اسے جاب کی، اس کو بزنس کی، اس کو تعلیم کی، اس کو ہر طرح کی اجازت دیتا ہے. یہاں تک کہ عبادت کے لیے مساجد کے اندر، ٹھیک ہے، کہ اگر وہ مساجد میں آنا چاہے ادھر عبادت کرے، ان کی سب چیزوں کی اجازت دیتا ہے اس حوالے سے. لیکن جو ویسٹ کا فیمنزم ہے، ان کے تو احتجاج ہی یہ ہوتے ہیں کہ سب سے پہلے وہ اپنے کپڑے اتار کے پھینک. ٹھیک ہے، اپنے جسم کے اوپر جو ہے نا وہ لکھ کر گھومتی ہیں کہ میرا جسم میری مرضی. ٹھیک ہے، میں مغرب کی بات بتا رہا ہوں. اس میں آپ کسی بھی اس کے اندر مسجدوں میں، چرچز کے اندر گھس جاتی ہیں. ابھی یہاں پہ جو ہماری ایسٹ لندن ماسک ہے، اس میں چند لڑکیوں نے باقاعدہ جو ہے اپنے کپڑے پورے اتار کے برہنہ ہو کر مسجد میں گھسنے کی کوشش. یہ عام بات ہے ان کے لیے، ان کا معاملہ یہ. یا فیمنزم کی تحریکوں کو پڑھیے، ٹھیک ہے، تو بات تو کریں گی کہ جی ہمیں جو ہے نا وہ تنخواہ کم مل رہی ہے، ہمیں فلاں ہو رہی ہے، لیکن سارا زور کس پہ ہے؟ ہم جو چاہے پہنے. ٹھیک ہے، اور وہ ایک درجے جا کر اب ہیٹرڈ آف مین میں کنورٹ ہو گئی. یعنی وومن رائٹ سے نکل کر اب مرد سے نفرت میں ڈھلتی چلی جا رہی ہے. اتنا زیادہ اس چیز کو پڑھ گیا. تو ان کا جو وومن رائٹ ہے یا ان کا جو فیمنزم ہے، اگر آپ اس کو اسلام پر چسپاں کرنے کی کوشش کریں گے تو بڑا پرابلم ہو جائے گا. یہی معاملہ فریڈم آف اسپیچ کے متعلق. ٹھیک ہے، اسلام جو ہے وہ فریڈم آف اسپیچ یہ نہیں دیتا کہ آپ کو اگر فریڈم آف اسپیچ حاصل ہے تو اب آپ کسی کے ماں باپ کو گالیاں دیں گے. میری تو فریڈم آف اسپیچ ہے تو میں کچھ بھی کہہ سکتا ہوں. ٹھیک، آپ کو اجازت نہیں ہے کہ آپ کسی کی جو قابل احترام شخصیات ہیں ان کے بارے میں جو ہے وہ آپ مغلظات بکیں گے. ٹھیک ہے، ان کے ساتھ کوئی گندی حرکات کریں گے. ٹھیک ہے، اور کہیں گے کہ میرا فریڈم ہے، اسے آپ شائع کریں گے، اس کے اوپر آپ ہنگامہ پورا مچائیں گے. یہ اسلام میں نہیں ہوگا. یعنی کوئی اور کر رہا ہے، ٹھیک ہے، اس سے ہمارا کیا رد عمل ہونا چاہیے یہ الگ موضوع ہے. میں بات یہ کر رہا ہوں کہ اسلام اسے قبول نہیں کرے گا اپنے لیے کہ ہاں بھائی یہ تو بالکل ٹھیک بات ہے، کوئی مسئلہ ہی نہیں، ہمیں بھی ایسا اگر کوئی مسئلہ نہیں ہے تو وہ کر رہے ہیں، آپ کو بھی کرنا چاہیے. اور اگر آپ کو نہیں کرنا چاہیے تو اس کا مطلب ہے کہ مسئلہ ہے. ٹھیک ہے، یو کانٹ الاؤ دیٹ when you follow قرآن and سننا. تو یہ وہ فرق ہے جس کو ملحوظ رکھنا ہوگا. تو یہ فریڈم آف اسپیچ جو ہے نا ایک دل فریب نعرہ ہے جو میں ہمیشہ کہتا ہوں. ہولو کاسٹ کے بارے میں یہ لوگ بات نہیں کر سکتے. آپ بات کریں آپ کو پولیس گرفتار کر لے گی باقاعدہ. اٹس اے کرمنل افینس. آپ کیپٹلسٹ سوسائٹی کے اندر کمیونزم کی تحریک چلا کر دیکھیں، کمیونسٹ ملک کے اندر جا کر کیپٹلزم کے بارے میں بات کر کے دیکھیں، کہاں جائے گا فریڈم آف اسپیچ؟ تو یہ جو ہے نا یہ پک اینڈ چوز کا معاملہ ہے. مسئلہ ہے پریفرنس کا کہ کیا آپ کے لیے اہم ہے. آپ کے لیے دراصل یہ اہم نہیں ہے کہ رسول کے بارے میں کوئی کچھ بھی کہہ دے. آپ سے مراد یہ کہ بس کے نزدیک یہ چیز اہم نہیں ہے کہ وہ اس بارے میں، تو وہ جو ہے نا یہ کچھ بھی کہہ سکتے ہیں. آپ کے لیے یہ اہم نہیں ہے کہ جی اخلاقی اقدار کی پاسداری کی جائے. ٹھیک ہے، تو آپ انسسٹ کو بھی جائز کر دیں، آپ کچھ بھی اس طریقے کا معاملہ کر دیں، کوئی آپ کو پوچھنے والا نہیں ہے. بچوں کو پڑھانے پر مصر ہو جائیں. یعنی ابھی وہ میں کینیڈا میں جو اردو پڑھائی جا رہی ہے بچوں کو، ٹھیک ہے، وہ میں دیکھ رہا تھا جس کے اندر یہ بتایا جا رہا ہے کہ میرے چچا گے ہیں. ٹھیک ہے، یعنی یہ باقاعدہ اس میں تعلیم دی جا رہی ہے کہ وہ بچوں کو سکھایا جا رہا ہے اٹس نارمل. ٹھیک ہے، اگر چچا آپ کے وہ ہیں تو یعنی ان کی تربیت کی جا رہی ہے، ذہنی ایک مینوفیکچرنگ، ٹھیک ہے، انجینئرنگ کی جا رہی ہے ان کی مائنڈ. تو یو کین ناٹ اپریشیٹ دیٹ. آئی ایم ناٹ سیئنگ کہ آپ کوئی وائلنٹ ہو کر تمام معاملہ کر دیں، لیکن یو ہیو دا رائٹ ٹو آبجیکٹ. یو نیڈ ٹو ٹیل دا پیپل کہ واٹ یو آر ڈوئنگ از ناٹ رائٹ، از ناٹ وائز. ٹھیک ہے، اگر آپ اسلام کو نہیں بھی مانتے تب بھی یہ انسانیت کے معیار پر پوری نہیں اترتی.